प्यारे तलबा व तालिबात, देखती आँखों और सुनते कानों को मेरा प्यार भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबका मैं इस वीडियो में खुशामदीद पेश कर रहा हूँ। ख़ासतन 11वीं बच्चे के जो तलबा व तालिबात हैं उनके लिए ये वीडियो मैंने तैयार किया हुआ है। जो हमारा निसाब जो अधूरा रह गया था उस निसाब को कंप्लीट करने के लिए ये वीडियो आपके लिए मैं बना रहा हूँ। और जो आज मज़मून हमारा रहेगा जिस पर हम गुफ्तगू करेंगे, बातचीत करेंगे, बहस व मुबाहिसा करेंगे, वो मज़मून है मसनवी। आप सबको पता होगा कि मसनवी जो है वो ज़ेर नज़र हमारा मज़मून था जो अधूरा रह गया था। आज वो ज़ेरे बहस है, इस पर हम बातचीत करेंगे कि मसनवी क्या है और इसके माना क्या है और इसकी खासियत क्या है और इसके अज्जाए तरकीबी क्या है। सबसे पहले आपको ये बात बखूबी पता होनी चाहिए कि जो ये मसनवी है ये शायरी असनाफ की एक सिनफ है। शायरी असनाफ यानी कि पार्ट ऑफ पोइट्री। हम जो पढ़ रहे हैं हम पोइट्री पढ़ रहे हैं, मगर पोइट्री में नज़्म में हम वो कौन सी किस्म पढ़ रहे हैं वो है मसनवी। ये शायरी असनाफ में शामिल है। इसके माने क्या है, मफहूम क्या है, आइए आज हम पढ़ते हैं। आपके सामने आपकी बुक होगी, किताब होगी, आप वो अपनी आंखों के सामने रखिए और हम इंशाल्लाह इसको समझने की कोशिश करेंगे। सफ़ा नंबर है 142, 142 पेज नंबर है। आइए देखते हैं क्या कुछ लिखा है मसनवी के बारे में। मसनवी के लुग़वी माने हैं दो दो या दो जुज़ वाली चीज़, या इसके माने हैं दोहरा करना। ये दो दो के क्या माने हैं, मसनवी के क्या माने? असल में ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। क्या है? अरबी ज़बान का ये लफ्ज़ है। ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके क्या माने हैं? मसना है इसके माने, यानी कि दो दो। दो दो इसके क्या माने हैं, ठीक है। दो दो इसको क्यों कहेंगे वो आपको आगे चल के पता चलेगा। देखिए दूसरे पैराग्राफ, इस्तिलाह में यानी कि सो फार एज द टर्मिनोलॉजी इज कंसर्न, अपनी अपनी टर्मिनोलॉजी हर एक सब्जेक्ट की होती है। और उर्दू पोइट्री जो है, उर्दू नज़म जो है, इसकी भी अपनी एक क्या होती है, अपनी टर्मिनोलॉजी होती है जिसको हम उर्दू में इस्तिलाह बोलते हैं। उस नज़म को कहते हैं जिसके हर शेर के दोनों मिसरे आपस में हम काफिया हों मगर हर शेर का काफिया मुख्तलिफ हो। क्या है माने इसके? यानी कि जब भी आप कोई मसनवी पढ़ेंगे उसके पहले दो शेर जो होंगे या पहला शेर जो होगा उसमें दोनों मिसरे, मिसरे ऊला और मिसरे सानी, वो क्या होंगे? वो हम काफिया होंगे, मगर काफिया क्या होगा? वो अलग होगा, वो मुख्तलिफ होगा। आपको बात समझ आ रही है? मेरा कहने का मतलब ये है कि जब मसनवी का पहला शेर होगा उसका मिसरे ऊला और उसका मिसरे सानी, उसका जो काफिया होगा वो मुख्तलिफ होगा, ठीक है। मिसाल के तौर ऊपर वाले में लिखा है गर, नीचे लिखा है दर, ठीक है। तो ये दोनों काफिये हैं मगर हैं मुख्तलिफ। पहले में गर आ गया, दूसरे में क्या आ गया? दर आ गया। तो इसीलिए इसको दो दो के नाम से पुकारा जाता है, इसीलिए इसको मसनवी बोलते हैं, क्योंकि इसके पहले शेर के दोनों मिसरे आपस में क्या होते हैं? हम काफिया होते हैं, मगर काफिया क्या होते हैं? वो अलग अलग होते हैं। उसके बाद इसकी बहर भी एक होती है, वज़न औज़ान जो इसका होता है वो एक ही होता है। इसमें कोई तारीखी, अखलाकी, मजहबी या फ़र्ज़ी किस्सा या हिकायत बयान की जाती है। अब बात है कि ये जो हम मसनवी पढ़ रहे हैं इसमें किस किस्म के मज़ामीन आने चाहिए, उन्वान किस किस उन्वान पे हम मसनवी लिख सकते हैं या लिखे जा चुके हैं। एक तो है तारीखी यानी कि हिस्टोरिकल, यानी कि पास्ट में, मुस्तकबिल में, माजी में कोई ऐसा वाक़या हुआ हो उसको कलमबंद करना। हिस्टोरिकल जो हो, जो हिस्ट्री के बेस पे हो, उसको कलमबंद करना, उस पर मसनवी लिखना, या कोई अखलाकी मॉरल हो या कोई मज़हब हो, रिलीजियस के रिलेटेड हो, या कोई फ़र्ज़ी किस्सा या कोई
किस्सा ऐसा हो जो झूठ हो या कोई हिकायत या अनमोल कोई बात हो, इस पर हम क्या लिख सकते हैं? मसनवी लिख सकते हैं। और इस पर भी मसनवियाँ बहुत सारी लिखी जा चुकी हैं। तो मजमून क्या है उनका? या तो तारीखी होगा, या अखलाकी होगा, या मजहबी होगा, या कोई फर्जी किस्सा या हिकायत हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये कदीम शायरी में सबसे ज़्यादा कार आमद सिन्फ शायरी है, यानी कि पुराने ज़माने की जो शायरी वगैरह हुआ करती थी, इसमें क्या कहलाई जाती थी? एक कार आमद सिन्फ शायरी थी। ठीक है, उसके बाद इसलिए इसमें हर तरह के मज़ामीन, वाक़ात और मंजर बयान करने की आज़ादी होती है। जो मसनवी निगार होता है उसकी आज़ादी होती है। क्या होती है? आज़ादी होती है कि वो किन किन उन्वानात पे मसनवी लिख सकता है। कोई वो आज़ाद होता है, वो किसी भी मज़मून को कलमबंद कर सकता है, उस पर अपने इज़हार ख़यालात पेश कर सकता है। उसके बाद गज़ल और कसीदे की तरह इसमें काफ़िये की पाबंदी नहीं, काफ़ी की पाबंदी नहीं हो। यहाँ पे वो आज़ाद होता है। कसीद जो मसनवी निगार होता है वो क्या होता है? वो यहाँ पे आज़ाद होता है, फ्री होता है काफ़िया चुनने में। वो कई काफ़ियों को ला सकता है और इसको बरोएकार यानी कि इस्तेमाल में ला सकता है। पाबंदी नहीं, इसमें रज़म व बज़म, खुशी हो गम हो, वो दोनों चीज़ों को बयान कर सकता है। ये ज़रूरी नहीं कि एक ही मज़मून को पकड़ सकता है फिर वो उस पर लिख सकता है। दास्तान हुस्न व इश्क, हुस्न इश्क, प्यार और मोहब्बत की बातें वो लिख सकता है। दुनिया की जो खूबसूरत मनाजिर है उनके ऊपर लिख सकता है, उनके ऊपर अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकता है। उसके बाद तसव्वुफ व फ़लसफ़ा, तसव्वुफ अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह ताला को पहचानना, वो फ़लसफ़ा फ़िलॉसफी, दुनिया की फ़िलॉसफी क्या है, दुनिया किस तरह वजूद में आ गई, इन पर वो अपने मज़ामीन कलमबंद कर सकता है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है? दास्तान हुस्न इश्क, तसव्वुफ व फ़लसफ़ा, गर्ज हर किस्म के मज़ामीन आ जाते हैं। उसके बाद क्या लिखा है? मसनवी एक बयानिया सिन्फ़ है, यानी कि मसनवी निगार जो है वो इसको बयान करता है। एक तो हो गया ड्रामा, ड्रामा करके स्टेज पे करके दिखाया जाता है। ड्रामा जो होता है वो करके दिखाया जाता है, क्योंकि ड्रामा के माने होते हैं अमल या एक्शन, अमल या एक्शन, जिसको किरदारों के जरिए स्टेज पे करके दिखाया जाता है। मगर जो ये मसनवी है ये बयानिया है, इसको हम बयान कर सकते हैं और सामाईन सुन सकते हैं। मगर इसका अंदाज क्या है? इसका अंदाज क्या है? ये है शायराना अंदाज में। यहां पर मसनवी निगार किसी कहानी को, किसी स्टोरी को, किसी मजमून को बयान करता है। दास्तान में क्या होता था? दास्तान जो एक नसरी सिन्फ होती है उसमें जिन, परियां, शहजादा, शहजादियां वगैरह उनका जिक्र मिलता था। ठीक है ना? मगर ये भी, इसमें भी कोई दास्तान बयान की जाती है मगर शायराना अंदाज में, वहां पर वो किसी कहानी की सूरत में बयान की जाती है। मगर यहां पर जब हम मसनवी पढ़ते हैं शायराना अंदाज में, तो यहां पर भी कोई दास्तान बयान की जाती है। इसमें भी जिन, परियां, शहजादा, शहजादों की बात होती है, मगर अंदाज का फर्क होता है। ये पोइटिकल वे में बयान की जाती है और वो प्रोज वे में बयान की जाती है। उसके बाद अब हम पढ़ेंगे मसनवी की खुसूसियत क्या है। मसनवी की खुसूसियत क्या है, इसकी प्रॉपर्टीज क्या है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, सिफात क्या है। आइए देखते हैं। मसनवी की खुसूसियत में एक अहम खुसूसियत वाक़ात का तसलसल और तरतीब है, ताकि दास्तान पूरी तरह जहन में आ सके और वाक़ात के ज़िमनी पहलू भी सामने आ जाएं। तो बात क्या है? बात यह है कि तसलसल का होना मसनवी में ज़रूरी है। तसलसल का मतलब होगा कंटिन्यूटी। ठीक है ना? यानी कि जब मसनवी निगार जो है, जब वो किसी कहानी को कलमबंद करेगा, पेश करेगा, बयान करेगा, तो पहले से लेकर दूसरे तक, दूसरे से लेकर तीसरे तक, तीसरे से लेकर चौथे तक जो हालात व वाक़ात वो बयान करेगा, उनमें एक तसलसल होना चाहिए, उनमें एक कंटिन्यूटी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? कंटिन्यूटी, यानी कि तसलसल का कायम होना ज़रूरी है। तसलसल बरकरार ना हो तो फिर वो मसनवी नहीं कहलाई जा सकती। फिर जो उसकी नज़ाकत होगी, जो नफासत होगी, जो उसकी खूबसूरती होगी ना, वो रायगा ज़ाया हो जाएगी। इसलिए तसलसल का होना ज़रूरी है। और तसलसल के साथ क्या चीज़ ज़रूरी है? वो है तरतीब, सीक्वेंस, ऑर्डर। तरतीब का होना ज़रूरी कि पहले क्या,
ٹھیک ہے نا. جس طرح اگر ہم کسی کی کہانی بیان کریں گے, کسی اہم پرسنالٹی, کسی اہم شخصیت کی پرسنالٹی کو بیان کریں گے, کہانی بیان کریں گے, زندگی کو بیان کریں گے, تو ہم سب سے پہلے بتائیں گے کہ وہ کب پیدا ہوئے, ان کی ابتدائی تعلیم کہاں پہ ہوئی, پھر مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ کہاں کہاں گئے, ٹھیک ہے, پھر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کہاں گئے, پھر ان کی ازدواجی زندگی کا آغاز کب ہوا, ٹھیک ہے, اور یہ پڑھیں گے کہ انہوں نے کون کون سی کتاب لکھی, ٹھیک ہے, اور آخر میں یہ بتائیں گے کہ ان کی وفات کہاں پہ ہوئی. اس کو بولتے ہیں آرڈر. اسی طرح مثنوی میں ایک آرڈر ہوتا ہے کہ کہانی کہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے, پھر کہاں پہنچ گئی, پھر وہاں سے کہاں پہنچ گئی, یہاں تک کہ پھر اس کا اختتام ہو جاتا ہے, تاکہ جو سننے والا ہوتا ہے یا دیکھنے والا ہوتا ہے اس کے ذہن میں پوری بات آ جائے. اس طرح وحدت تاثر بھی پیدا ہو جاتا ہے. وحدت تاثر کا مطلب ایک اثر پیدا ہو جاتا ہے. کیا پیدا ہو جائے؟ ایک اثر پڑ جاتا ہے قاری کے ذہن پر, سامعین کے ذہن پر ایک تاثر پڑ جاتا ہے, ایک اثر پڑ جاتا ہے کہ جو مثنوی نگار کہہ رہا ہوتا ہے اس کا سیدھا براہ راست اثر پڑتا ہے قاری کے ذہن پر. اس کے بعد ہے کردار نگاری. کیا ہے کردار نگاری؟ کردار نگاری کا اس میں ایک اہم پہلو ہے جو بیان کیا جا رہا ہے. کردار نگاری مطلب ہو گیا کریکٹرز, یعنی کہ جو مثنوی نگار ہے اس کو کوئی کہانی تو ذہن میں آ چکی ہے, اب اس کہانی کو تکمیل کرنے کے لیے, اپنی انتہا تک پہنچانے کے لیے اس کو کرداروں کی ضرورت پڑتی ہے, کیونکہ کرداروں کے بغیر نہ تو ڈرامہ, نہ تو ناول, نہ تو مثنوی نگار وجود میں آ سکتا ہے, نہ بن سکتا ہے. اس لیے کرداروں کا ہونا کیا ہے, اشد ضروری ہے. تو دیکھیے کتاب پہ کیا لکھا ہے, ہر فرد کا ذکر اس طرح کیا جاتا ہے, فرد ہوگا انڈیویجول یعنی کہ کوئی شخص, اس کا اظہار اس طرح کیا جاتا ہے کہ اس کی تمام امتیازی خصوصیات یعنی کہ اعلیٰ پراپرٹیز جو اس کے اندر ہوں گی اور اوصاف کے نقش ذہن پر ثبت ہو جائیں. یعنی کہ اس میں جو مثنوی نگار کریکٹرز کو پیش کرے گا, کرداروں کو پیش کرے گا, اپنی اس مثنوی میں جو وہ لکھ رہا ہے اس کو مثنوی میں ویسے کردار لانے ہیں, اس کے اوصاف اس کو پیش کرنے ہیں اس میں, ٹھیک ہے, اور اس کی ساری خصوصیات کریکٹرز جو اس شخصیت کے اندر ہے, اس پرسنالٹی کے اندر ہے, اس کردار کے اندر ہے, وہ سب کچھ اس کو اپنی مثنوی میں پیش کرنا ہے. کیوں؟ تاکہ جو قاری ہے, جو سننے والا ہے, سامعین جو ہے, اس کے ذہن پر کیا پڑے, ایک اثر پڑ جائے, وہ ثابت ہو جائے, پرنٹ ہو جائے, ٹھیک ہے نا, تاکہ وہ پھر اس کو نہ بھولے. اس کے بعد ہے کردار نگاری. کیا ہے کردار نگاری؟ واقعہ نگاری. اس کے بعد دوسرا جز جو ہے اس کا وہ کیا ہے, وہ ہے واقعہ نگاری. کیا لکھا ہے دیکھیے, واقعات کی بنیاد خواہ اصلیت پر ہو یا خیال پر, وہ اس طرح بیان کیے جاتے ہیں کہ نظر کے سامنے تصویر آ جاتی ہے. مطلب کیا ہے, یعنی کہ یہ مثنوی نگار کا کمال ہوتا ہے, اگر وہ کسی خیالی قصے کو بیان کرنا چاہتا ہے اپنی مثنوی کے اندر, یا جو جھوٹ پر مبنی ہو یا حقیقت پر مبنی ہو, اس کو ان دونوں چیزوں کو, چاہے وہ اصلیت ہو یا نقل ہو, یا جھوٹ ہو یا سچ ہو, ان دونوں چیزوں کو اس کو اس طرح بیان کرنا ہے کہ جو سننے والا ہو, جو سامعین ہو, اس کے آنکھوں کے سامنے مکمل تصویر آ جانی چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد واقعہ نگاری میں اس عہد کے طرز معاشرت, بول چال, رسم و رواج کے بیان کو خاص اہمیت حاصل ہے. مطلب یہ ہے اس کا کہ جب مثنوی نگار کوئی مثنوی لکھے گا, اس میں وہ یہ بھی دکھانے کی کوشش کرے گا کہ جس زمانے میں وہ مثنوی لکھ رہا ہے اس زمانے کی جو طرز معاشرت ہے, یعنی کہ لوگوں کی جو لین دین کے تعلقات ہے, ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے, ان کے یہاں آنا جانا ہے, ان کے کپڑے, ملبوسات, پوشاک, کھانا, سب کچھ, وہ ایک دوسرے کے یہاں آنا جانا, اس کو
ضروری پیش کرنا ہوگا. طرز معاشرت اور بول چال یعنی کہ ڈے ٹو ڈے لائف میں وہ جو زبان استعمال کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، وہ اس کو اپنی مصنوعی میں اظہار کرنا ہے. اس کے بعد ہے رسم و رواج کا بھی اس کو خیال رکھنا ہے، اور ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ان سے ایک مصنوعی جو ہے وہ کامیاب بن جاتی ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ اسلوب بیان. کیا ہے؟ اسلوب بیان کا معنی و مفہوم کیا ہے؟ اسلوب بیان کا مطلب ہے بیان کرنے کا سٹائل، بیان کرنے کا طرز، بیان کرنے کا اسلوب ہو گیا سٹائل، طور طریقہ. تو طور طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے، واقع خواہ کتنا ہی دلچسپ، مربوط اور پسندیدہ کیوں نہ ہو، اگر سلیقہ کے ساتھ بیان نہ کیا جائے تو بیکار ہو جاتا ہے. یعنی کہ واقعہ جو مصنوعی نگار پیش کر رہا ہے وہ کتنا ہی دلچسپ، کتنا ہی انٹرسٹنگ کیوں نہ ہو، مگر اگر وہ کہانی، وہ سٹوری، وہ واقعہ بیان کرنے کا انداز ایک مصنوعی نگار کو نہ آئے تو وہ سارا بیکار ہو جاتا ہے. یعنی کہ بیان کرنا ایک فن ہے، کسی مضمون کو بیان کرنا ایک فن ہے. اگر کسی کے پاس کوئی اچھا ٹاپک ہے مگر اس کو بیان کرنا نہ آئے، پھر وہ سارا قصہ کہانی وغیرہ وہ ختم ہو جاتی ہے، پھر وہ ٹیسٹ ہی، وہ لذت ہی ختم ہو جاتی ہے. تو اسلوبی بیان کا ہونا ضروری ہے. کس کے پاس؟ ایک مصنوعی نگار کے پاس. مصنوعی کی مقبولیت کا دار و مدار زبان اور خوبصورت پیرائے اظہار پر ہے. یعنی کہ مطلب مقبولیت کس کی وجہ سے ہو جاتی ہے مصنوعی کی؟ اس وجہ سے کہ جو زبان استعمال کر رہا ہے، جو الفاظوں کا انتخاب کرتا ہے، کون؟ مصنوعی نگار، اور خوبصورت پیرائے اظہار پر، اور وہ اس کو خوبصورت انداز میں اس کو پیش کرتا ہے. اسی وجہ سے جو ہے مصنوعی جو ہے وہ مشہور اور معروف ہو جاتی ہے. تو دو چیزیں لازمی ہیں، ایک تو ہے زبان و بیان، اور دوسرا کیا ہے؟ خوبصورت اظہار. یعنی کہ خوبصورت اچھے انداز میں اس کو پیش کرنا ہے، اچھے الفاظ پیش کرنے ہیں، تاکہ جو اس کی جو مصنوعی ہے وہ دل پر ثبت ہو جائے، ذہن پر ثبت ہو جائے، ایک اثر پڑ جائے. اردو کی بہترین مصنوعیاں وہی ہیں جن میں اسلوب بیان کی خوبیاں ملتی ہے. تو کون سی ہے بہترین مصنوعیاں اردو ادب میں؟ وہی جن کا اسلوب بیان بہت اچھا ہے. بیان یعنی کہ جو آج تک اچھے طور طریقے سے بیان کی جا چکی ہیں. تو پیارے طلبہ و طالبات، آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے اتنا کافی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق جو ہے وہ ذہن نشین آپ کرنے میں کوئی دقت نہیں ہوگی. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.